बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन करम, आज की इस वीडियो में हम एक और बहुत इम्पोर्टेंट और रियली यूनिक टॉपिक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, इफ़ वी लुक एट द हिस्ट्री ऑफ जुडिज़म, तो हम सब जानते हैं कि अगर हम इजिप्ट की तरफ, इजिप्ट की लैंड की तरफ, इजिप्ट की कंट्री की तरफ रुख करते हैं तो हम देखते हैं कि उस वक्त उस कंट्री पर जो हुकूमत थी, जो गवर्नमेंट थी, वो फ़ारा की थी, वो फ़िरौन की थी। अब उस टाइम पे जब फ़िरौन की उस मुल्क पे गवर्नमेंट थी, हुकूमत थी, तो इस वक्त अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत मूसा, प्रॉफिट मोसेस, पीस एंड ब्लेसिंग अपॉन हिम को मिस्र की तरफ, इजिप्ट की तरफ रवाना किया। अब जब प्रॉफिट मोसेस इजिप्ट की लैंड की तरफ पहुंचे तो देखा कि उधर तो जुल्म सितम के पहाड़ ढाए जाते हैं। उधर जो बनी इसराइलियंस रहते हैं वो तो फ़िरौन के ग़ुलाम बने हुए हैं। फ़िरौन उन पर तरह तरह के उनसे काम करवाता है, उन पर मुशक्क़तें ढाता है। अब ऊपर से जो फ़िरौन की अपनी एक अयाशियाँ थी, वो तो अपने आप को ही रब बना बैठा था, अपने आप को ही रब मान बैठा था और बुत परस्ती को प्रमोट किया करता था। अब प्रॉफिट मोसेस आए। सबसे पहले तो प्रॉफिट मोसेस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन को हक़ का पैगाम सुनाया, अल्लाह ताला की वहदनियत का, तौहीद का पैगाम बताया और उसे अल्लाह ताला की वाहिद अल्लाह ताला की इबादत करने का हुक्म दिया और उसे बताया कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। अल्लाह ताला ही इबादत के लायक है, कोई ऐसा है नहीं जो अल्लाह के अलावा उसके अल्लाह के साथ शरीक हो और उसकी इबादत की जाए। लेकिन फ़िरौन था कि मानने को तैयार ही नहीं। अब जो उसके साथ उसके वज़रा थे, अब वो कहा करते थे कि ये मोसेस एंड एरन, मूसा और हारून जो है ना, ये आपकी स्टेट में इसलिए आए हैं कि ये यहाँ पर आपसे इक़्तिदार लेकर यहाँ पर कब्ज़ा करना चाहते हैं। ये इक़्तिदार की खातिर आए हैं, ये आपकी गवर्नमेंट ख़त्म करके ये अपनी यहाँ पर लीडरशिप कायम करना चाहते हैं, अपनी गवर्नमेंट बनाना चाहते हैं। तो अब फ़िरौन का भी कुछ इस तरह का माइंडसेट बनने लग गया। अब कुछ ही वक्त गुजरा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, प्रॉफिट मोसेस ने फ़िरौन से कहा कि आपकी जो नेशन है, आपके जो लोग हैं, आपकी जो कौम है, उनको मेरे हवाले कर दीजिए, क्योंकि मैं उनको उस अर्ज़ मुक़द्दस की तरफ, यानी कि पैलेस्टाइन की तरफ, यरूशलेम की तरफ लेकर चला जाऊँ, जहाँ से ये प्रॉफिट जोसेफ, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के टाइम माइग्रेट करके इजिप्ट की तरफ आ गए थे। लिहाजा मैं उन्हें दोबारा से उस लैंड की तरफ लेकर चला जाऊं। लेकिन फ़िरौन को इस चीज़ का खौफ था कि ये तो हमारे लीडरशिप हथियाने आए हैं। वो इस बात को मानने को तैयार नहीं था। बिल आखिर फ़िरौन ने अपने वज़रा से काफ़ी मीटिंग की और काफ़ी सोच बचार के बाद फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अगर आप वाकई अल्लाह ताला के नबी हैं, आप जो पैगाम लेकर आए हैं, अगर ये वाकई सच पैगाम है, तो फिर आप हमें कोई अपना ऐसा मौजज़ा दिखा दीजिए, कोई ऐसा काम करके दिखा दीजिए कि हम भी मान जाएं आप अल्लाह ताला के नबी हैं। अब अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जो स्टिक थी, जो असा मुबारक था, अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको ज़मीन पर फेंका और वो अज़दहा बन गया, वो सांप की शक्ल इख्तियार कर लेता है। लेकिन अब फ़िरौन और उसके जो वज़रा थे, उन्होंने क्रिटिसिज्म करना शुरू की कि ओह, मोसेस तो बहुत एक्सपर्ट किस्म के मैजिशियन हैं, ये तो बहुत बड़े जादूगर हैं, नाउज़ुबिल्लाह, इनसे एक्सपर्ट जादूगर तो कोई नहीं, इन्होंने तो स्टिक को अज़दहा की शक्ल दे दी। तो नाउज़ुबिल्लाह वो प्रॉफिट मोसेस पर ये एतराज़ात करने लगे कि आप तो नाउज़ुबिल्लाह मैजिशियन हैं, आप तो जादूगर हैं। अब जो फ़िरौन था और उसके जो वज़रा थे, उन्होंने आखिर ये फ़ैसला किया कि हमारी सिटी के, हमारी स्टेट में जितने भी एक्सपर्ट किस्म के मैजिशियंस हैं, बड़े बड़े मैजिशियंस हैं, उनको इकट्ठा किया जाए और मोसेस को भी टाइम दे दिया जाए कि फ़लाँ टाइम पे इस जगह पर पहुँचो और वहाँ पर इनका कंपटीशन कर लेते हैं। खुद प्रॉफिट मोसेस हार जाएंगे और वो जो बड़े बड़े जादूगर आएंगे वो हज़रत मूसा को हरा देंगे और यूँ इनकी नबूवत का भी रद्द हो जाएगा। तो लिहाजा अब इन्होंने प्रॉफिट मोसेस को भी टाइम दे दिया कि आप फ़लाँ टाइम पे इस जगह पर पहुँच जाइएगा। अब 70,000 जादूगर इस स्टेट से बुलाए गए, 70,000 एक्सपर्ट मैजिशियंस बुलाए गए। टाइम पर
وقت آنے پر اس جگہ پر سب پہنچتے ہیں، پورا ایک میلے کا سما بن جاتا ہے۔ تو جادوگروں نے پہلے فرعون سے کہا کہ ابھی ہم موسیٰ کو ہرا دیں گے، اس کے بعد پھر ہمیں کوئی انعام تو ملنے چاہیے نا۔ فرعون نے خوشی سے کہا کہ ہاں میں بہت قیمتی انعام دوں گا، بلکہ میں تمہیں وزارتیں بھی دوں گا، میں تمہیں اقتدار میں اپنے ساتھ پارٹنرشپ بھی دوں گا۔ وہ بڑا خوش ہوئے۔ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ اپنا اژدہا، آپ اپنی اسٹک، آپ اپنا عصا پھینکیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ پہلے آپ اپنا سامان پھینکیے۔ انہوں نے ان کے پاس جو رسیاں تھیں، ان کے پاس جو لکڑیاں تھیں، ان سب نے ان کو زمین پر پھینکا، اور وہ بہت بڑے بڑے اژدہوں کی، بہت بڑے بڑے سانپوں کی شکل اختیار کر جاتے ہیں۔ اب اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی اسٹک، اپنا عصا زمین پر پھینکا، اور وہ جتنے بھی لاکھوں کے حساب سے سانپ بن چکے تھے، ان سب کے سب سانپوں کو کھا گیا، ان سب کے سب سانپوں کو کھا گیا۔ فرعون، اس کے ساتھیوں، اس کے وزراء، ان میجیشنز کی ہار کو دیکھ کر، اب جو یہ 70,000 میجیشنز آئے تھے، یہ ادھر ہی سجدے میں گرتے ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آتے ہیں۔ لیکن فرعون کو ادھر بڑی حیرت ہوئی کہ تم نے میرے سے غداری کی ہے، لیکن یہ تھے کہ اب انہیں اپنی موت کا کسی قسم کا ڈر نہیں تھا، یہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئے تھے۔ اب ان لوگوں کے علاوہ جو بنی اسرائیلینز میں سے لاکھوں کے حساب سے کم و بیش 6 لاکھ لوگ ایسے تھے جو یہودیوں میں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وہ بھی ایمان لے کر آگے۔ اب ایک اسٹرینتھ بن رہی تھی، اب ایک پاور بن رہی تھی۔ اب لہٰذا فرعون کے وزراء اسے یہ سجیشنز دیتے تھے کہ آپ کی حکومت کو تو خطرہ ہو جائے گا، موسیٰ اور ہارون، موزز اینڈ ایرون مل کر، اور یہ 7 لاکھ لوگ مل کر آپ کا تختہ الٹ دیں گے اور یہ یہاں پر اپنا اقتدار جما لیں گے۔ لہٰذا فرعون نے پھر آخر اپنے وزراء کے ساتھ مل کر یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اب ان کی اسٹرینتھ کو کمزور کرنے کے لیے، ان کی پاور کو کمزور کرنے کے لیے ہم ایسا کرتے ہیں کہ جو ہماری اسٹیٹ میں لڑکیاں ہیں، عورتیں ہیں، وہ موجود رہیں، لڑکوں کو قتل کرتے جائیں۔ اور اسی طرح انہوں نے کیا، اس پلان پر عمل کرنے لگے۔ لہٰذا اب جو پروفٹ موسیٰ پر لوگ ایمان لے کر آگے تھے، وہ سارے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکایتیں کرتے کہ ہم پر مشکل وقت آ گیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان سے کہا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، تم فکر نہ کرو، ان قریب مدد آ جائے گی۔ لیکن یہ بار بار ڈپریس ہو جاتے، 2 سے 3 بار انہوں نے آ کر شکایت کی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کا کانفیڈنس لیول بلڈ کرتے رہے۔ بالآخر جب فرعون کے مظالم بڑھ چکے تھے، فرعون کے مظالم نے حدیں پار کرنا شروع کی، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی طرف مصائب و مشکلات کے دروازے، چیلنجز کے دروازے کھول دیے گئے۔ اب ان کی طرف قحط آیا، خشک سالی آئی، بارشوں میں کمی آئی، غلے میں کمی آئی، اناج میں کمی آنے لگی۔ لیکن جب ان پر کوئی کسی قسم کی بھی کوئی تنگی آ جاتی تھی تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے آ کر شکایتیں کرتے تھے کہ اب اپنے رب سے دعا کیجیے۔ جب خوشحالی آتی تھی تو یہ اکڑ جاتے تھے اور غرور تکبر کیا کرتے تھے۔ اور جب یہ سب، اس کے باوجود یہ سب ان پر مشکلات آ رہی تھی، اس کے بعد ان پر مزید جس وقت انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بار بار کہتے۔ اب ان کے بعد اس کے بعد ان کے اوپر جو مزید عذاب آئے تھے، وہ ان کے اوپر خون برسایا گیا، ان کے اوپر مینڈک برسائے گئے، اور ان پر طرح طرح کے چیلنجز آنے لگے۔ یہ آ کر موسیٰ علیہ السلام سے کہا کرتے کہ موسیٰ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، ہماری یہ مشکل دور ہو جائے، ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے اور ہم آپ کے ساتھ ان لوگوں کو بھیج دیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، دعا قبول بھی ہو گئی، لیکن یہ تھے کہ پھر بھی نہ شکرے نکلے اور وعدے کی بھی خلاف ورزی کی اور ایمان بھی نہ لائے۔ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر عذاب کا کوڑا آن پڑا۔ اب اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو بتایا کہ میں تمہیں لے کر جاؤں گا، میں تمہیں اس ارض مقدس کی طرف لے کر جاؤں گا، اور ان قریب یہ فرعون اور اس کے ساتھی غرق ہو جائیں گے۔ اور ایسا ہی ہوا، دریائے نیل سے جب بنی اسرائیلینز گزرے پروفٹ موسیٰ اینڈ پروفٹ ایرون کی قیادت میں، تو اس وقت جو فرعون اور اس کے ساتھی پیچھے پیچھے آ رہے تھے، تو حضرت موسیٰ اور ان کے ساتھی تو گزر گئے، لیکن جب فرعون اور اس کے ساتھی آئے تو دریا کے دونوں طرف سے دوبارہ سے دریا وہ بنتا ہے، اور فرعون اور اس کے ساتھی وہیں پر غرق ہوتے ہیں اور نیست و نابود کر دیے جاتے ہیں۔